अस्सलाम वालेकुम। शोबिज़ गुरु में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान सिकंदर दरवेश। उम्मीद है कि आप सब लोग बफज़ल खुदा खैरियत से होंगे। प्रोग्राम का एक नया एपिसोड लेकर हम आपके सामने हाजिर हैं। पिछले प्रोग्राम में हमने आपको बताया था कि दिलीप साहब ने स्टूडियो की मुलाजमत कर ली और बाकायदगी से वहाँ जाने लगे। दिलीप साहब सुबह 9 बजे वहाँ चले जाते और तकरीबन शाम को 6 बजे वहाँ से वो छुट्टी करके आते थे। तमाम शोबों में जाते, तमाम शोबों को देखते, समझते। उनकी कोशिश होती थी कि जब वो स्टूडियो से निकलें तो फ़ौरन अपने घर पहुंच जाएं, और रास्ते में वो दुआ करते थे कि कोई जानने वाला, कोई दोस्त ना मिले, क्योंकि वो अपनी मुलाजमत के हवाले से किसी को कुछ बताना नहीं चाहते थे। अगर कोई दोस्त मजबूर करता और पूछता कि यूसुफ कहाँ नौकरी करते हो, कहाँ काम करते हो, तो वो कहते यार एक बड़ी अच्छी कंपनी है और बहुत बड़ी कंपनी है, उसके तकरीबन 1500 मुलाजिम हैं, तो मैं उस कंपनी में काम करता हूँ, बड़ी अच्छी जॉब है, बड़ी रिस्पेक्ट है, बड़ी कदर है। और इस तरह वो लोगों को जवाब देते और उनको टाल देते थे। उनकी वालदा भी कभी कभी पूछती कि यूसुफ तुमने अपनी नौकरी के हवाले से कुछ नहीं बताया, तुम क्या काम कर रहे हो, कहाँ जाते हो और किस नौइयत की तुम्हारी कंपनी है। तो वो अम्मा को यही जवाब देते कि अम्मा बड़ी अच्छी नौकरी है, बड़ी अच्छी कंपनी है और बड़ा बावकार बाइज़्ज़त रोज़गार है। एक बंदे को घर में मुतमईन करना मुश्किल होता था और वो थी सकीना आपा। सकीना आपा बिल्कुल थानेदारों की तरह सवाल करती थी। दिलीप साहब की चूँकि बड़ी बहन थी, अब वो उनको आगे से डांट भी नहीं सकते थे, कोई ऊंच नीच बात भी नहीं कर सकते थे कि जी बहन है, तो वो पूरी तफ्तीश करती थी। और ख़ैर दिलीप साहब उनको इस तरह मुतमईन करते कि देखो अच्छा रोज़गार है, अच्छे पैसे दे रहे हैं और कंपनी बहुत अच्छी है, तो वो किसी तरीके से उनको राम कर लेते थे। घर में सिर्फ एक शख्स को पता था कि दिलीप साहब कहाँ जाते हैं और क्या करते हैं, और वो थे उनके बड़े भाई अयूब साहब। अयूब साहब से चूँकि उनकी बहुत ज़्यादा दोस्ती थी, दोनों की आपस में बड़ी गाढ़ी छनती थी, तो इस वजह से वो अयूब साहब से कोई बात नहीं छुपाते थे। अयूब साहब को सिर्फ एक फ़िक्र थी कि क्या मेरा भाई यूसुफ इस फील्ड में कामयाब हो सकेगा, क्या वो लोगों के मयार पे पूरा उतर सकेगा, क्या वो इस काम को जारी रख सकेगा, क्या इस काम में कामयाबी उसके कदम चूमेगी। लेकिन दिलीप साहब बड़े मुतमईन थे, बिल्कुल उनको किसी किस्म का फ़िक्र, कोई परेशानी नहीं थी। एक काम उन्होंने रेगुलर शुरू कर दिया था और वो था सिनेमा जाना। वो जाके हफ्ते में कम से कम 1 या 2 या 3 फिल्में लाजमी देखा करते थे, और उनकी कोशिश होती थी कि वो इंग्लिश फिल्में देखें, वहाँ से कुछ सीखें, अदाकारों को अदाकारी करता हुआ पर्दा स्क्रीन पर देखें। आखिर वो वक्त भी आन पहुँचा जब दिलीप साहब की तकदीर ने पलटा खाना था, जब उनके मुकद्दर के सूरज ने चमकना था। एक दिन स्टूडियो पहुँचे तो पैगाम मिला कि देविका रानी आपको याद कर रही हैं, वो आपके इंतज़ार में हैं। दिलीप साहब देविका रानी के ऑफिस में पहुँचे। देविका रानी ने उनको बिठाया और ख़ुद चाय बनाकर दिलीप साहब को पेश की। देविका रानी बहुत रख रखाव वाली और बड़ी बावकार ख़ातून थी। वो एक स्पेशल किस्म की चाय पिया करती थी जो बॉम्बे में सिर्फ एक किसी इंग्लिश स्टोर पर मिला करती थी। दिलीप साहब के साथ उन्होंने वो चाय शेयर की और दिलीप साहब को वो खुशखबरी सुनाई जिसका दिलीप साहब को इंतज़ार था। दिलीप साहब को उन्होंने कहा कि यूसुफ अब वो वक्त आन पहुंचा है कि हम तुम्हें पर्दा स्क्रीन पर लाना चाहते हैं, हमारी तमाम तैयारियां मुकम्मल हैं, क्या तुम भी तैयार हो? तो दिलीप साहब ने कहा कि हाँ जी, मैं भी बिल्कुल तैयार हूँ। और यूँ ये मुलाकात ख़त्म हो गई कि किसी वक्त भी फ़िल्म की शूटिंग शुरू हो जाएगी। दिलीप साहब ने अशोक कुमार साहब से और शशतर मुखर्जी, जिन्हें हम एस मुखर्जी कहते हैं, उनसे मशवरा किया और उनको सारी सूरत हाल से आगाह किया। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, तुम स्क्रिप्ट पढ़ना शुरू कर दो और उसके मुताबिक तुम अपने आप को तैयार करो। दिलीप साहब ने स्क्रिप्ट पर काम शुरू किया। दिलीप साहब की पहली फ़िल्म का नाम था जवार भाटा, जो कि 1942 के आखिर में उसकी शूटिंग शुरू हुई। फ़िल्म के डायरेक्टर थे अमिया चक्रवर्ती, और फ़िल्म में दिलीप साहब की जो हीरोइन थी वो मिर्दुला रानी थी, और फ़िल्म के मौसीकार बंगाली बाबू अनिल बिस्वास थे। फ़िल्म की शूटिंग का हवाल बड़ा ज़बरदस्त और बड़ा दिलचस्प है। जो पहला सीन था
جس میں کیمرے کو فیس کرنا تھا دلیپ صاحب نے. وہ پہلا سین یہ تھا کہ دلیپ صاحب کو ایک خاص مقام سے بھاگ کر جانا تھا. فلم کے اسکرپٹ میں یہ تھا کہ فلم کی ہیروئن جو ہیں وہ خودکشی کرنے جا رہی ہیں اور فلم کے ہیرو نے بھاگ کر جانا ہے اور کسی طریقے سے ان کی جان بچانی ہے. دلیپ صاحب کو امیہ چکرورتی صاحب نے کہا کہ دلیپ، میں جب ایکشن کہوں گا اور جب میں سٹارٹ کہوں گا اور جب میں کٹ کہوں گا تو ان 3 لفظوں کو غور سے سن لو اور ان کو سمجھ لو. جب میں سٹارٹ کہوں گا تو یہ ہوگا کیمرہ کے لیے کہ کیمرہ سٹارٹ ہو جائے گا. جب میں ایکشن کہوں گا تو تمہیں یعنی فلم کے ہیرو کو حرکت میں آنا ہوگا، تمہیں ڈائلاگ بولنے ہوں گے اور تمہیں اسکرپٹ کے مطابق اداکاری کرنی ہوگی. اور جب میں کٹ کہوں گا تو یہ بھی کیمرہ کے لیے ہوگا کہ کیمرہ وہاں پہ ریکارڈنگ روک دے گا اور تم ایزی ہو جاؤ گے، یعنی وہ شوٹ مکمل ہو جائے گا. اگر اس کا کوئی ری ٹیک ہوا تو وہ ہم دیکھ لیں گے کہ کیا کرنا ہے. تو پہلا سین یہ تھا کہ دلیپ صاحب کو ایک مخصوص مقام پہ کھڑا کیا گیا اور کہا کہ آپ وہاں سے بھاگیں گے اور یہاں تک آپ بھاگیں گے تاکہ آپ کو کیمرہ ریکارڈ کر لے، آپ کو دکھایا جائے کہ آپ بھاگ رہے ہیں. دلیپ صاحب فٹ بال کے کھلاڑی تھے کالج کے زمانے میں. ان کو جب ایکشن کی آواز آئی تو انہوں نے پوری قوت کے ساتھ دوڑ لگا دی اور وہ اتنا تیز بھاگے کہ فوراً ہی امیہ چکرورتی نے زوردار آواز میں کٹ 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 کہا اور دلیپ صاحب کو بلایا اپنے پاس. کہا کہ بھائی اتنی تیزی سے نہیں دوڑنا، کیمرہ جو ہے وہ صرف ایک بڑی ہلکی سی اور بڑی بدصورت سی تصویر تمہاری ریکارڈ کر سکا ہے، اعتدال کے ساتھ بھاگنا ہے. یہ کوئی میچ نہیں ہو رہا کہ جس میں تم اتنی تیزی سے بھاگ رہے ہو، تم نے بالکل آرام سے نارمل طریقے سے بھاگنا ہے. خیر 3 یا 4 اس کے ٹیک ہوئے اور وہ سین جو تھا وہ اوکے ہو گیا. اس کے بعد فلم کی شوٹنگ جاری رہی، دلیپ صاحب کام کرتے رہے اور جب فلم کی ریلیز کا مرحلہ آیا تو پبلسٹی سٹارٹ کی گئی. پبلسٹی میں پوسٹرز لگائے گئے پورے شہر میں اور ان پوسٹرز پر دلیپ صاحب کی تصویر تھی. نیچے یہ لکھا ہوا تھا کہ ایک نئے ہیرو کی آمد، دلیپ کمار. کرنا خدا کا ایسا ہوا کہ دیوان بشیشور ناتھ کپور، راج کپور کے دادا، وہ اور آغا جی دلیپ صاحب کے والد، یہ دونوں میں بڑی دوستی تھی. یہ کسی بازار میں سے گزر رہے تھے تو وہاں پہ پوسٹر لگے ہوئے تھے فلم کے، جوار بھاٹا، دلیپ صاحب کی تصویر تھی. بشیشور ناتھ صاحب نے فوراً اس کو پہچان لیا اور انہوں نے توجہ دلائی آغا جی کی اور ان سے کہا کہ آپ کے بیٹے نے بھی فلموں میں کام شروع کر دیا، یہ دیکھیں یہ تصویر ہے، پوسٹر لگے ہوئے ہیں. بڑی خوشی ہوئی کہ آپ کا بیٹا بھی اس فیلڈ میں آ چکا ہے. اس پوسٹر کو دیکھتے وقت آغا جی کی حالت جو تھی وہ یہ تھی کہ کاٹو تو بدن میں لہو نہیں، کیونکہ انہوں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ میری اولاد میں سے کوئی بیٹا اس پیشے سے منسلک ہو جائے گا. اس وقت انہوں نے کچھ نہ کہا اور دیوان صاحب کے ساتھ انہوں نے اپنی جو گپ شپ تھی وہ جاری رکھی. جب وہ گھر آئے تو اس وقت دلیپ صاحب گھر پہ موجود تھے. دلیپ صاحب کو انہوں نے بلایا، سخت برا بھلا کہا اور ایک انڈین رائٹر فیصل فاروقی صاحب اپنی کتاب ان دا شیڈو آف اے لیجنڈ دلیپ کمار میں لکھتے ہیں کہ آغا جی نے اس وقت دلیپ صاحب کو تھپڑ بھی مارا اور یوں اس ناراضگی کا آغاز ہوا جو تقریباً 3 سال پر محیط رہی اور آغا جی نے دلیپ صاحب سے کلام نہیں کیا. فلم ریلیز ہوئی اور اس کے بعد کیا ہوا وہ واقعات ہم آپ کو انشاءاللہ اگلے پروگرام میں بتائیں گے. خوش رہیے، خوشیاں بانٹیے. اللہ حافظ.